सुंदरवर जंगल में टूनी चिड़िया अपनी बेटी पिंकी और अपने पति टिंकू के साथ रहती थी। टूनी अपनी बेटी से बहुत प्यार करती थी। एक दिन टूनी भोजन लेकर घर आ रही थी कि एक जालिम चील उसका शिकार कर लेता है। टूनी के जाने के कुछ ही दिन बाद टिंकू रानो चिड़िया से दूसरी शादी कर लेता है। रानो चिड़िया की पहले से ही एक बेटी थी, मूना चिड़िया। पहले कुछ दिनों तक तो रानो पिंकी का बहुत अच्छे से ख्याल रखती, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसका रवैया बदलता गया। वो पिंकी से सारे घर के काम करवाती और उसे खाने को भी बहुत कम देती थी। वो उसे मारा भी करती थी। ए पिंकी, कल मुही उठ भी जा, सारे घर की सफाई कर, इसके बाद मेरे लिए भोजन भी लेकर आ। माँ, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, तुम मुन्ना से कहो ना, वो आज भोजन ले आए, मैं घर का काम कर लेती हूँ। मेरे आगे ज़बान चलाती है, एक थप्पड़ लगाऊंगी ना तो सब पता चल जाएगा तुझे। चल उठ, जल्दी से सफाई कर और भोजन लेकर आ, मेरी रानी बेटी से ये काम नहीं होते। पिंकी को बहुत तेज बुखार था, उससे ठीक से उड़ा भी नहीं जा रहा था। वो घर से निकल आती है। उड़ते उड़ते वो काफी दूर आ जाती है। एक नदी के पास उसे गंदम के कुछ सिट्टे नजर आते हैं। शुक्र है दाना मिल गया, वरना माँ मुझे बहुत मारती। पिंकी गंदम के सिट्टे तोड़कर वापस ही आने लगती है तो उसे एक आवाज आती है, सुनो नन्ही चिड़िया। पिंकी पीछे मुड़कर देखती है तो वो एक रोज का पौधा था। सुनो नन्ही चिड़िया, मुझे बहुत प्यास लगी है, क्या तुम मुझे पानी पिला सकती हो? हाँ रोज, क्यों नहीं, मैं तुम्हें अभी पानी देती हूँ। तुम बहुत अच्छी हो, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। मैं काफी दिन से प्यासा था, यहाँ बहुत पक्षी आते हैं लेकिन कोई भी मुझे पानी नहीं देता। कोई बात नहीं रोज, मैं जब भी आया करूँगी तुम्हें पानी दे दिया करूँगी। पिंकी दाना लेकर घर आती है। अरे कल मुही कहाँ रह गई थी? भूख से मेरी तो जान ही निकली जा रही है, बता कहाँ गई थी? माँ, माँ मुझे दाना नहीं मिल रहा था, इसलिए देर हो गई। झूठ बोलती है मुझसे, आज तेरे बाप को सब बताऊंगी कि तू सारा सारा दिन घर से बाहर रहती है। वो पिंकी को फिर मारने लग जाती है। शाम को वो टिंकू को बढ़ा चढ़ा कर बताती है, देखो जी, मैं तो इसके भले के लिए ही डांटती हूँ। लड़की जात है, पराए घर में जाएगी तो क्या कहेंगे, माँ ने कुछ सिखाया ही नहीं, शायद सुतेली माँ थी इसलिए। अगर मैं कुछ ज्यादा कह दूं तो कहती है कि सुतेली माँ हो इसलिए तुम मुझ पर जुल्म करती हो। अब मेरी मूना को ही देख ले, सारे घर के काम भी करती है और मेरी खिदमत भी। मजाल है मेरी किसी बात को इनकार करे। क्यों पिंकी, तू क्यों तंग करती है माँ को? आज के बाद तेरी शिकायत न मिले मुझे। मुझे कुछ दिनों के लिए दूसरे जंगल जाना है, तुम अपना ख्याल रखना और पिंकी का भी ख्याल रखना। टिंकू के जाने के बाद पिंकी बेचारी घर के सारे काम करती है और माँ को खाना देती है। अभी वो आराम के लिए बैठी ही थी कि मूना आ जाती है। मेरी रानी बेटी उठ गई। माँ, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे खाना दो। अरे पिंकी उठ, बहन को खाना दे। माँ, आज मेरा ये खाने को दिल नहीं कर रहा, मुझे फल खाने हैं। चल पिंकी उठ, ये खाना छोड़ दे, तेरा तो खाना ही नहीं खत्म होता। चल मेरी बेटी के लिए सेब लेकर आ, मेरी मूना बेटी को सेब बहुत पसंद है। पिंकी फिर उड़ते उड़ते रोज के पास आती है। वो रोज को पानी देने के बाद उससे कहती है, रोज, तुम्हें सेब के पेड़ का पता है? वो पिंकी को सेब के पेड़ का बताता है। पिंकी वहां से सेब ले आती है। अगले दिन फिर इसी तरह दाने की तलाश में वो आती है। कल रात माँ ने बहुत मारा था, आज तो मुझसे ठीक से उड़ा भी नहीं जा रहा, क्या करूं? ऐसा करती हूँ, पहले रोज को ही पानी दे आती हूँ। तीसरे दिन मुसलसल रोज को पानी देने से वो एकदम एक खूबसूरत परी में बदल जाता है।
یہ دیکھ کر پنکی حیران رہ جاتی ہے۔ روز، تم ایک پری ہو؟ ہاں ننھی چڑیا، مجھے ایک جادوگر نے شراپ دیا تھا، اگر کوئی نیک پکشی مجھے 3 دن تک پانی دے تو میں اپنے اصل روپ میں واپس آ جاؤں گی۔ تمہارا بہت شکریہ ننھی چڑیا۔ وہ پری پنکی کو اپہار کے طور پر کچھ گہنے اور کھانے کا کچھ سامان دیتی ہے۔ یہ لو ننھی چڑیا، یہ مشکل میں تمہارے کام آئیں گے، اور اگر جب بھی کوئی مشکل پیش آئے تو مجھے ضرور یاد کرنا، میں تمہاری مدد کو ضرور آؤں گی، تمہاری مدد کر کے مجھے بہت خوشی ہوگی۔ پنکی چڑیا بہت ہی معصوم تھی، وہ ماں کو سب سچا کر بتا دیتی ہے۔ چل دے ادھر، یہ گہنے تیرے کس کام کے؟ یہ تو میری مونا بیٹی پہنے گی اور بالکل رانی لگے گی۔ لیکن ماں، یہ تو مجھے پری نے دیے ہیں۔ ماں، اس کی بڑی زبان چلنے لگی ہے تیرے آگے، میری بات مان تو تم اس کا کام تمام ہی کر دے۔ بابا جب آئے گا تو ہم اس سے کہہ دیں گے کہ یہ گھر سے چلی گئی تھی اور واپس ہی نہیں آئی، پتہ نہیں کس کے ساتھ بھاگ گئی۔ ہاں تو ٹھیک کہہ رہی ہے، لگتا ہے مجھے یہی کرنا پڑے گا۔ رانو چڑیا پنکی کو نیچے گرانے ہی لگتی ہے کہ اس کا خود کا پاؤں پھسل جاتا ہے اور وہ پیڑ سے نیچے آ گرتی ہے۔ پیڑ سے نیچے گرنے کی وجہ سے اس کا خون بہنے لگتا ہے۔ ماں، کیا ہوا تمہیں؟ اوہ ماں، تمہارا تو بہت خون بہ رہا ہے، تم یہیں پر رکو، میں ابھی وید کاکا کو بلا کر لاتی ہوں۔ وہ وید کاکا کو بلا کر لاتی ہے۔ اس کی مرہم پٹی کرنے کے بعد وید کاکا کہتے ہیں، پیڑ سے گرنے کی وجہ سے رانو کی ایک ٹانگ اور پنکھ ہمیشہ کے لیے بیکار ہو گئے ہیں، اب یہ نہ تو چل پائے گی اور نہ ہی اڑ پائے گی۔ ہاں، اگر اس کا خیال اچھے سے رکھا جائے تو شاید تھوڑا بہت یہ اڑ سکے۔ وید کاکا، آپ فکر مت کریں، میں ماں کا اچھے سے خیال رکھوں گی۔ ماں، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لے کر آتی ہوں، تم آرام کرو۔ مونا کہاں ہے؟ وہ سب اپہار لے کر اپنے دوستوں کو دکھانے گئی ہے، میں نے اسے کہا تھا کہ وہ تمہارے پاس رک جائے، لیکن وہ نہیں رکی۔ رانو دل ہی دل میں بہت شرمندہ تھی۔ ارے ماں، یہ کیا کر لیا تو نے؟ ذرا دھیان سے چلنا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب چلو آرام کرو، مجھے سونا ہے، میں بہت تھک چکی ہوں۔ مونا، آؤ نا ماں کے پاس بیٹھو، ماں تمہیں یاد کر رہی تھی۔ تم اپنے کام سے کام رکھو، زیادہ سکی بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ مونا بیٹی دیکھ، پنکی بیچاری پر بہت کام کا بوجھ بڑھ گیا ہے، وہ میرا خیال بھی رکھتی ہے اور گھر کو بھی دیکھتی ہے، اسے باہر سے بھوجن بھی لانا ہوتا ہے، تم اپنی بہن کی کچھ مدد ہی کر دیا کرو۔ او ہو ماں، اس نے ذرا سی تمہاری خدمت کیا کر لی؟ تم تو بالکل ہی بدل گئی ہو، مجھ سے کوئی امید مت رکھنا، میں کوئی کام نہیں کرنے والی، میں نے نہیں کہا تھا کہ پیڑ سے نیچے گرو۔ وہ ماں کو باتیں سنا کر چلی جاتی ہے۔ پنکی بیٹا، مجھے معاف کر دے، میں نے ہمیشہ تجھے پرایا سمجھا اور تیرے ساتھ برا سلوک کیا، یہ سب میرے کرموں کا ہی نتیجہ ہے، اگر اس دن میں تجھے گرانے کی کوشش نہ کرتی تو آج شاید میں بھی ٹھیک ہوتی۔ ماں، ایسے مت کہو، وید کاکا نے کہا ہے کہ تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ پنکی ماں کا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہے۔ کچھ ہی ہفتوں میں رانو چڑیا تھوڑا تھوڑا اڑنے لگتی ہے۔ رانو چڑیا اب پنکی سے بہت پیار کرتی تھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی کمزور پر ظلم نہیں کرنا چاہیے۔